सेहत के शोबे में इस्लाहात। पंजाब के मोहसिन ने अवाम की सेहत का बेड़ा उठा लिया। निगरां वज़ीर आला पंजाब का मियांवाली और भक्कर में FCPS ट्रेनिंग शुरू कराने का ऐलान। अस्पतालों में ट्रेनिंग के लिए इकदामात की भी हिदायत। जहाँ तक रही बात पोस्ट ग्रेजुएशन FCPS की, तो इंशाअल्लाह ताला 5 शहरों में अटक, मियांवाली, झंग, मंडी भाउदीन और बखर में हम शुरू करने जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का तजावुज़ात के खात्मे का मिशन। मुल्तान और सरगोदा में तजावुज़ात के खिलाफ क्रैकडाउन। वज़ीर आला के नोटिस पर तजावुज़ात के खिलाफ इंतजामिया का ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज। रहीम यार खान और डेरा गाजी खान म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने भी तजावुज़ात माफिया के खिलाफ कमर कस ली। तजावुज़ात कायम करने वालों को जुर्माने, नई हिकमत अमली भी तैयार कर ली गई। आम इंतखाबात का बिगुल बज गया। उम्मीदवार कागजात नामजदगी वसूल और जमा कराने में मसरूफ। उम्मीदवारों के लिए कागजात जमा कराने वालों के लिए 22 दिसंबर मुकर्रर। उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी होगी। 13 जनवरी को इंतखाबी निशानात अलॉट किए जाएंगे। मुल्क में 2024 के आम इंतखाबात की गहमा गहमी। कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी। हर उम्मीदवार के लिए इलेक्शन एक्ट की तमाम शराइत पूरी करना जरूरी। एडवोकेट सैयद जुनेद मुमताज शाह कहते हैं, उम्मीदवार आइन के आर्टिकल 62 और 63 पर पूरा उतरता हो। इंतखाबी अखराजात के लिए अगले बैंक अकाउंट होना जरूरी है। एफिडेविट होगा, एफिडेविट के बाद एक फॉर्म B होगा जिसके अंदर तमाम डिक्लेरेशन की जाएगी। बच्चों के नाम अगर कोई प्रॉपर्टी है वो भी लिखी जाएगी। कैंडिडेट मुल्क या मुल्क से बाहर जितनी प्रॉपर्टीज़ हैं उसका इंदराज करेंगे। नया अकाउंट खोलना इलेक्शन के लिए अलग से खसूसी तौर पे वो लाजमी है। उसके बाद जो एफिडेविट होगा ओथ कमिश्नर से अटैच होना वो लाजमी है। मुल्क में शफाफ आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तैयारियां। जिला मुल्तान के 18 कौमी और सूबाई हलकों के रिटर्निंग अफसरान ने हल्फ उठा लिया। बहावन नगर, मियांवाली और डेरा गाजी खान में भी तकरीब हल्फबरदारी में कौमी और सूबाई हलकों के रिटर्निंग अफसरान ने हल्फ उठाया। जहांगीर तरीन की साहबजादी मेहर खान तरीन की सियासत में एंट्री। मेहर खान तरीन ने NA 155 और PP 227 के लिए कागजात नामजदगी वसूल कर लिए। मेहर खान तरीन जहांगीर तरीन की कवरिंग उम्मीदवार होंगी। जनूबी पंजाब में तजावुज़ात माफिया बेलगाम। मुल्तान, बहावलपुर, मुजफ्फरगढ़ और मियांवाली में तजावुज़ात की भरमार। कहीं पुख्ता तामीरात और कहीं रेहड़ीबानों का कब्जा। रही सही कसर दुकानदारों ने पूरी कर दी। मुल्तान की अहम शाहराहें सुकड़ गई। बहावलपुर के चौराहों पर तजावुज़ात ही तजावुज़ात। मुजफ्फरगढ़ और मियांवाली में पैदल चलना भी मुहाल। तजावुज़ात के बायस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। शहरियों का तजावुज़ात के खात्मे का मुतालबा। बहावन नगर में ट्रैफिक के मसाइल शहरियों के लिए वबाले जान बन गए। शहर की मरकजी और अहम शाहराहों पर ट्रैफिक जैम मामूल। DHQ अस्पताल के मरकजी दरवाजे पर ट्रैफिक ताअत्तुल का शिकार। मरीजों समेत एम्बुलेंसेस को भी मुश्किलात का सामना। शहरियों का ट्रैफिक की रवानी के लिए मुनासिब इक़दामात का मुतालबा। आइंदा साल 2024 में कितनी सरकारी छुट्टियां होंगी? हुकूमत ने 2024 में आम तातीलात, इख्तियारी छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। साल 2024 में मजमूई तौर पर 39 छुट्टियां होंगी। 16 आम तातीलात और 23 इख्तियारी छुट्टियां शामिल। कौमी क्रिकेटर और फखरे मियांवाली शादाब खान पंजाब पुलिस का हिस्सा बन गए। स्टार ऑलराउंडर शादाब खान की IG पंजाब से मुलाकात। शादाब खान को एजाजी DSP के रैंक लगाए। शादाब खान का एजाजी DSP मुकर्रर होने पर IG पंजाब को सैल्यूट। शादाब खान ने कहा कि पंजाब पुलिस का ब्रांड एम्बेसडर मुकर्रर किया जाना बाइस एजाज है। खेल, सियाहत और तफरीह एक साथ अब मैसर होगी। सहराए चोलिस्तान में 20 फरवरी से 7 रोजा जीप रैली के इनेकाद का फैसला।
پاکستان کے سب سے بڑے موٹر سپورٹس ایونٹ کو کامیاب بنانے کے لیے متعلقہ محکموں کو تمام اقدامات بروقت مکمل کرنے کی ہدایت۔ 19ویں چولستان جیپ ریلی کے ایونٹس اور تقریبات 25 فروری تک جاری رہیں گے۔ فقیروالی میں کاشتکاروں کے لیے سستی کھاد کا حصول ناممکن، ڈیلرز کھاد کی فی بوری 5500 روپے میں فروخت کرنے لگے، کھاد نہ ملنے سے پیداوار میں کمی کا اندیشہ۔ ادھر صادق آباد میں محکمہ زراعت کا کسانوں کو بروقت کھاد کی فراہمی کے لیے متحرک، سہولت سینٹر پر اقدامات۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود مہنگائی کا جن بے قابو، خوشاب میں سبزیاں اور دیگر اشیاء خورنوش کی چیزیں عوام کی جیبوں پر بھاری، قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، ادرک 500، گوبھی 160، پیاز، مٹر اور شلجم 150 روپے کلو میں فروخت، شہریوں کا پرائس کنٹرول مجسٹریٹ فعال نہ ہونے کا شکوہ۔ میونسپل کمیٹی خانوال کی بے حسی، ضلع میں گندے پانی سے سبزیوں کی کاشت جاری، شہری موذی امراض میں مبتلا ہونے لگے، شہریوں کا میونسپل کمیٹی کے عملے پر گندا پانی کاشتکاروں کو فروخت کرنے کا الزام، سی ای او میونسپل کمیٹی نے تردید کر دی۔ میونسپل کمیٹی انتظامیہ علی پور کی غفلت اور بے حسی، کروڑوں روپے کی مشینری دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے ناکارہ، عوام کے ٹیکسز سے خریدی گئی مشینری زنگالود ہو کر کباڑ میں تبدیل ہو گئی، انتظامیہ نے سارا ملبہ فنڈز کی کمی پر ڈال دیا۔ جنوبی پنجاب میں میپکو کا بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن، ایک روز میں مزید 65 صارفین کو بجلی چوری کرتے پکڑ لیا، 36 نئے مقدمات کا اندراج سمیت 3 بجلی چور گرفتار، بجلی چوروں کو 46,67,000 روپے جرمانہ عائد، نادہندگان سے 1,85,00,000 سے زائد روپے وصول۔ سرکاری محکموں کی گاڑیاں بھی ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹر نکلیں، ضلعی پولیس 90 لاکھ، میپکو 70 لاکھ، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ 35 لاکھ اور کینٹونمنٹ بورڈ 20 لاکھ روپے ٹوکن ٹیکس کی نادہندگان، ایکسائز کا نوٹس جاری، ادائیگی نہ کرنے پر سرکاری گاڑیوں کو تحویل میں لیا جائے گا۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ لاہور کے وفد کا آر پی او دفتر سرگودا کا دورہ، آر پی او کی پولیس کو کارکردگی سے متعلق وفد کو بریفنگ، امیدوار امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے سمیت دہشت گردی اور جرائم کی روک تھام کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ کمشنر ڈی جی خان ناصر محمود بشیر کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس، غیر ملکیوں کے انخلا، بلاک قومی شناختی کارڈ اور دیگر معاملات کا جائزہ، کمشنر کا تمام علاقوں میں سرچ آپریشن اور سروے کرنے کی ہدایت، غیر قانونی مقیم افغانیوں اور دیگر غیر ملکیوں کو واپس بھیجنے کا حکم۔ رحیم یار خان میں انجمن پٹواریان محکمہ مال و اشتمال کے زیر اہتمام افتتاحی تقریب، ڈویژنل صدر انجمن پٹواریان رئیس اللہ بچایا کہتے ہیں انتظامیہ نے عوام کو ان کی دہلیز پر سہولتوں کی فراہمی کے لیے ریونیو کے اختیارات پٹواریان کو دے دیے ہیں۔ ملتان چیمبر آف کامرس میں ایکسپورٹرز کی ٹریننگ کے لیے سیشن کا انعقاد، ایکسپورٹرز کی کثیر تعداد کی سیشن میں شرکت، ایکسپورٹر کے جدید طریقہ کار بارے آگاہی سمیت ای کامرس کے حوالے سے بھی ایکسپورٹرز کو بتایا گیا۔ مسلم لیگ یوتھ کا حاصل پور کے شہریوں کے لیے احسن اقدام، غریب عوام کی مشکلات کم کرنے کے لیے سستا سبزی و فروٹ سٹال لگا لیا، سٹال پر مارکیٹ سے 20 سے 30% سستی سبزیاں اور پھلوں کی فروخت جاری۔ ہارون آباد میں طلبہ کے والدین کی کاؤنسلنگ کے حوالے سے کنوکیشن، والدین اور طلبہ کی کثیر تعداد میں شرکت، والدین کو بچوں کی تعلیم میں کردار ادا کرنے پر آگاہی فراہم کی گئی، برین ٹیسٹ میں عمدہ کارکردگی دکھانے والوں میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔